बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे अफराद के बारे में जिनको वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से 13,000 रुपये की इमदाद जारी की जानी थी। लेकिन अगर आपको 13,000 रुपये की इमदाद नहीं मिली तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा मुबारक हो। हुकूमत की जानिब से आप लोगों को अब 24,500 रुपये की इमदाद फ़ौरन मिल सकती है। लेकिन उसका तरीक़ेकार आपको देखना होगा और आप लोगों के पास जो वक्त है वो बहुत ज़्यादा कम है। 2 मंथ के अंदर अंदर अगर आप ये काम कर लेते हैं तो आप लोगों को हुकूमत की तरफ से 24,500 रुपये की इमदाद जारी कर दी जाएगी। और ये इमदाद बिलखसूस पूरे पाकिस्तान के लिए है। हर पाकिस्तानी इस प्रोग्राम में शामिल हो सकता है और अपनी इमदाद वसूल कर सकता है। हुकूमत की तरफ से आप लोगों के लिए 13,000 रुपये की जो इमदाद मुख्तस की गई थी, ये एक आर्जी रिलीफ पैकेज था। ये उन लोगों के लिए पैकेज था जो बड़े प्रोग्राम्स में शामिल नहीं हो सकते या जो लोग बीएसपी प्रोग्राम में नाअहल तस्वर किए गए थे। लेकिन अब आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है, जिनको 13,000 रुपये की इमदाद नहीं मिली या जिन लोगों को 9,999 का मैसेज मौसूल नहीं हुआ, अब वो भी हुकूमत के इस प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। हुकूमत पाकिस्तान का ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है और इस प्रोग्राम में शामिल होने वाले जो अफराद होंगे उनको हुकूमत की तरफ से मुकम्मल तौर पे सपोर्ट फ्राहम की जाएगी। और ये हुकूमत का एक बहुत बड़ा एडवांटेज है जो हुकूमत ने इस वक्त पूरी कौम को दिया है। आप जानते हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से 1 करोड़ 3 लाख घरानों के लिए ऐलान कर दिया गया। जो पहले ऐलान हुआ था वो सिर्फ 40 लाख ख़ानदानों के लिए था, लेकिन अब तरीक़ेकार तब्दील हो चुका है। अगर आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है, आप एक ख़ानदान रखते हैं, तो फिर आप लोगों को हुकूमत की तरफ से इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जाएगा और आप लोगों को हुकूमत की तरफ से इमदाद फ्राहम की जाएगी। और ये एक बहुत अच्छा मौका है, इस मौके से फ़ायदा उठा लें। इसमें आहल कौन होगा, नाअहल कौन से अफराद किए जाएंगे, तो मैं आपको बताता चलूँ हुकूमत की तरफ से इस वक्त मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में मुख्तलिफ़ क्राइटेरिया रखा गया है। यहाँ पे लोगों को राशन कार्ड भी मिल रहा है। यहाँ पे लोगों को 13,000 रुपये की जिनको इमदाद मिली थी उनको सिर्फ इसी तक महदूद रखा गया। लेकिन बाकी जो लोग हैं उनको हुकूमत की तरफ से यहाँ पे ना सिर्फ राशन कार्ड दिया जा रहा है बल्कि बच्चों के तालीमी वज़ाइफ भी दिए जा रहे हैं और ख़वातीन को 1 लाख रुपए की नकद रकम भी दी जा रही है। लेकिन इसका प्रोग्राम इससे बिल्कुल अलग है और इस प्रोग्राम पर अप्लाई करने का जो तरीक़ेकार है वो रिटन है, यानी कि तहरीरी सूरत में है। जब आप लोग डॉक्यूमेंट्स सबमिट करेंगे उसके बाद फ़ौरन आप लोगों को 1 लाख रुपए का चेक दे दिया जाएगा और आप किसी भी बैंक में जाके ये चेक कैश करवा सकेंगे। और ये अपनी नौइयत का वाहिद प्रोग्राम है जिसमें ख़वातीन को सालाना इमदाद जारी की जाएगी और हर साल आप लोगों को यहाँ पर 1 लाख रुपए की इमदाद मिल जाएगी। और ये प्रोग्राम बहुत ज़्यादा फेमस भी हो रहा है और बहुत ज़्यादा लोग अप्लाई करने की ख्वाहिश भी रखते हैं। इस प्रोग्राम में हुकूमत की जानिब से बेवा ख़वातीन को मुख्तस किया गया है और इन ख़वातीन को फ़ी घराने के हिसाब से 1 लाख रुपया दिया जाएगा। जो बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं उनको हुकूमत की तरफ से 25,000 रुपये दिया जाएगा। फ़ी बच्चे के हिसाब से 25,000 रुपये मिलेगा। लेकिन इससे पहले जो इतलात आ रही थी उसके मुताबिक हुकूमत ये काम करने जा रही थी कि 1 लाख ख़वातीन को दिया जा रहा था और 50,000 रुपये बच्चों को दिया जा रहा था। फ़ी बच्चे के हिसाब से 50,000 रुपये की जो ख़बर है वो सामने आई थी। लेकिन अब तस्दीक हो चुकी है, वेरीफाई करने के बाद आप लोगों को बता रहे हैं कि फ़ी बच्चे के हिसाब से 25,000 रुपये की रकम मुख्तस कर दी गई है। फ़ी बच्चे के हिसाब से 25,000 रुपये आप लोगों को इस प्रोग्राम की मदद से जो बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं उनको मिलेगा। अगर 4 बच्चे हैं तो हुकूमत की जानिब से उनको 1 लाख रुपए की मज़ीद यहाँ पर इमदाद जारी की जाएगी, यानी कि 2 लाख रुपए हुकूमत की तरफ से इस प्रोग्राम में दिया जा रहा है। हुकूमत की तरफ से उन लोगों को जिनको सिर्फ 13,000 रुपये दिया गया, ये एक आर्जी रिलीफ पैकेज था रमज़ानुल मुबारक के महीने के हवाले से और 40 लाख ख़ानदान ही इसमें शामिल किए गए थे और उन लोगों को 9,999 का
کہا گیا تھا کہ آپ لوگوں کو یہاں پر میسیج آ جائے گا، لیکن یہاں پر میں نے دیکھا ہے زیادہ تر لوگوں کو جو میسیج آیا ہے وہ آیا ہے 9267، یعنی کہ 9267 سے میسیج آیا ہے یا 9999 سے میسیج آیا ہے، تو ان کو صرف 13,000 روپے ملے گا۔ ان کو نہ تو پنجاب کے 10,000 روپے ملے گا اور نہ ہی ان کو نگہبان کارڈ ملے گا، نہ ہی وہ راشن پروگرام کے لیے اہل تصور کیے جائیں گے، اور نہ ہی ان کو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا مستقل حصہ بنایا جائے گا۔ حکومت نے 13,000 روپے کی امداد عارضی طور پہ پورے پاکستان کے اندر ریلیف پیکج کے طور پہ مختص کی تھی، تاکہ اس رمضان کے مہینے کے اندر آپ لوگوں کو کوئی اور مسئلہ یا دقت یا پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ لیکن اب یہاں پہ جو اپڈیٹس ہیں وہ سامنے آئی ہیں، تو یہاں پر معلوم ہوا ہے کہ جو لوگ نااہل ہوئے ہیں بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں، یا جن لوگوں کو کہیں اور سے امداد نہیں مل رہی، صوبائی حکومت جن کو امداد نہیں دے رہی، تو ان لوگوں کو 13,000 روپے کی امداد فراہم کی گئی تھی۔ تو اب آپ لوگوں کے پاس جو موقع ہے وہ یہ ہے کہ حکومت نے آپ لوگوں کو موقع دیا ہے، آپ لوگ PSER کا سروے اگر کرواتے ہیں تو آپ لوگوں کو پنجاب کے اندر حکومت کی طرف سے امداد فراہم کی جائے گی، اور یہ امداد آپ لوگوں کے لیے کافی ہوگی۔ اور اسی طریقے سے صوبائی سطح پہ جو 10,000 روپے ہے وہ آپ لوگوں کو ملے گا، اس کے ساتھ راشن کارڈ جو ہے وہ آپ لوگوں کو 3,000 روپے کا ملے گا، ہر مہینے کا 3,000 روپے کا جو راشن ہے وہ ہوگا، اور سماہی کے بعد یہ 9,000 روپے آپ لوگوں کا بنے گا۔ 10,000 روپے نگہبان کارڈ جو کہ عارضی طور پہ ریلیف ہے، لیکن اب جو مشکل جو پیکج ہے صوبائی حکومت کا وہ 9,000 روپے سماہی ہے، 9,000 روپے آپ لوگوں کو یہاں سے ملا کرے گا۔ جبکہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اگر آپ NSER میں اندراج کروا لیتے ہیں، وہاں پر آپ لوگوں کو اگر 13,000 روپے نہیں ملا تو پھر آپ لوگ اس پروگرام میں اہل ہو سکتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کا غربت کا سکور بہت زیادہ کم ہے اور آپ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے اہل ہے۔ تو ایسے گھرانے جو NSER کا اب اندراج کروائیں گے تو ان کو بھی حکومت کی طرف سے اس پروگرام میں شامل کیا جائے گا اور ان کو بھی یہ امداد فارورڈ کی جائے گی۔ تو ان لوگوں کو یہاں پہ 14,500 روپے کی امداد بغیر بچوں کے ملے گی، یعنی کہ 14,500 روپے آپ لوگوں کو یہاں سے ملے گا، اور اس کے ساتھ حکومت کی طرف سے 9,000 روپے آپ لوگوں کو سماہی کی بنیاد پر راشن کارڈ کی طرف سے ملے گا۔ تو یہاں پہ تقریباً 23,500 روپے کی امداد آپ لوگوں کو یہاں سے ملے گی۔ لیکن اس کے ساتھ جو اچھی چیز ہے وہ یہ ہے کہ بچوں کا جو تعلیمی وظیفہ ہے وہ بھی حکومت نے کہہ دیا ہے کہ ہم نے پہلے سے اضافہ کر دیا ہے۔ جس بچے کو پہلے 500 روپے مل رہا تھا اس کو 1,000 روپے دیا جائے گا، فی بچے کے حساب سے حکومت کی طرف سے 500 روپے ماہانہ اضافہ کیا گیا ہے، اور یہاں پہ تقریباً 5 سے 6,000 روپے تقریباً ایک بچے کا سماہی کے بعد وظیفہ حکومت کی جانب سے دیا جاتا ہے، تو آپ لوگ اس میں بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے تو آپ لوگوں کو عید کے بعد بھی امداد کا جو سلسلہ ہے اس میں شامل ہو سکتے ہیں۔ یہاں پہ جو لسٹ تیار کی گئی تھی اس کے مطابق آپ لوگوں کو 8558 سے میسیج آ جائے گا، اور یہاں پہ آپ لوگوں کو 10,000 روپے کی امداد علیحدہ سے دی جائے گی۔ بلکہ یہاں پر حکومت پہلے کہہ رہی تھی کہ KPK کے اندر 10,000 روپے دیا جائے گا، لیکن اب یہاں پر بھی حکومت کی جانب سے 12,500 روپے کی نقد امداد آپ لوگوں کو دی جا رہی ہے۔ تو یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ صوبائی جو حکومت ہے وہ علیحدہ امداد دیتی ہے، وفاقی حکومت آپ لوگوں کو علیحدہ امداد دیتی ہے۔ اگر آپ کو 13,000 روپے کی امداد نہیں ملی تو اس میں پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے، یہ ایک عارضی ریلیف تھا جو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھا، اور اب اگر آپ نے مستقل امداد لینی ہے تو صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت دونوں جگہ کا سروے کروائیں، اور اس کے بعد اگر کوئی ڈیفرنٹ پروگرام آتا ہے تو اس کی جو اپڈیٹ ہے وہ ہم اسی چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں، تو اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے گا اور ویڈیو کو بھی لائک کیجئے گا تاکہ حوصلہ افزائی ہو سکے اور مزید آپ لوگوں کے لیے اچھی اپڈیٹس لے کر حاضر ہو سکیں۔